औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिक नस्तईन। ऐ अल्लाह ताला मेरा काम आसान कर दे, मुश्किल ना कर, इसको भलाई के साथ मुकम्मल कर दे और हम तुझी से मदद मांगते हैं। जब भी आपने अपने बच्चों को पढ़ाना है अल्लाह के नाम से शुरू ज़रूर करवाया करें। उसे ऐसा ट्रेन करें कि वह हर काम करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़े, और ताकि उसकी आदत बन जाए। अल्लाह के नाम की वजह से काम में बहुत ज़्यादा बरकत होती है। आज हम अलिफ मद पढ़ेंगे आवाज़ों के साथ और तस्वीरों के साथ, और साथ इसकी छोटी शक्ल देखेंगे और किस हर्फ की छोटी शक्ल नहीं होती वो भी देखेंगे। अलिफ मद अ आम, अलिफ मद अ आंख। अलिफ मद की कोई छोटी शक्ल नहीं होती। जब दो अलिफ मिलते हैं तो एक अलिफ मद बनती है, और इसको अलिफ मदा नहीं पढ़ते, अलिफ मद पढ़ते हैं। अलिफ अ अंडा, अलिफ अ अंगूर। अलिफ की आवाज़ है अ। बे ब बत्तख, बे ब बस्ता। बे की छोटी शक्ल है। छोटी शक्ल से मुराद है उस हर्फ को आधा लिखना। बे ब। पे प प्याला, पे प पेंसिल। पे की छोटी शक्ल है। ते त तितली, ते त तरबूज। टे ट टोपी, टे ट ट्रक। से स समर। अब छोटी शक्लें देखते हैं। ये पे की छोटी शक्ल है, ये ते की छोटी शक्ल है, ये टे की छोटी शक्ल है, ये से की छोटी शक्ल है। जीम ज जूता, जीम ज जग। चे च चांद, चे च चमचा। हे ह हुक्का, हे ह हलवाई। खे ख खरबूजा, खे ख खरगोश। दाल द दरख्त, दाल द दरवाज़ा। ये है की छोटी शक्ल लिखी हुई है, इतनी लिखते हैं। नीचे वाला ये क्रीसेंट नहीं लिखते। ये खे की छोटी शक्ल लिखी हुई है, इतनी लिखी हुई है। दाल की कोई छोटी शक्ल नहीं होती। डाल ड डोल, डाल ड डिब्बा। डाल की कोई छोटी शक्ल नहीं होती। जाल ज ज़ख़ीरा, जाल की कोई छोटी शक्ल नहीं होती। रे र रेल, रे र रिक्शा। दाल के ख़ानदान की कोई छोटी शक्ल नहीं होती। अलिफ की कोई छोटी शक्ल नहीं होती। अलिफ मद की कोई छोटी शक्ल नहीं होती। वाव की कोई छोटी शक्ल नहीं होती। और ये क्यों छोटी शक्ल नहीं होती, ये मेरी आप वीडियो में देख लें, शरारती हरूफ आपको पता चल जाएगा। रे र पहाड़, रे र आड़ू। जे ज ज़राफ़ा, जे ज ज़बान। ये य यालाबारी। रे की कोई छोटी शक्ल नहीं है, जे की कोई छोटी शक्ल नहीं है, जे की कोई छोटी शक्ल नहीं है, ये की कोई छोटी शक्ल नहीं है, दाल के ख़ानदान की तरह। सीन स सीन की छोटी शक्ल। स सांप, सीन स सूरज। शीन श शेर, शीन श शलजम। स्वाद स साबन, स्वाद स सोफ़ा। ये सीन की छोटी शक्ल, ये शीन की छोटी शक्ल, और ये स्वाद की छोटी शक्ल। ज़ाद ज़ ज़ईफ़। तोए तो तोता, तोए तो तियारा। ज़वाद की छोटी शक्ल, तोए की भी कोई छोटी शक्ल नहीं होती, और ज़ोए की भी कोई छोटी शक्ल नहीं होती। ज़ोए ज़ो ज़रूफ़।
توئیں اور زوئیں کی چھوٹی شکل نہیں ہوتی اور لیکن یہ شرارتی حروف بھی نہیں ہے۔ عین اینک، عین عورت، غین غبارہ، غین غلیچہ، فٹ بال، فوارہ۔ یہ عین کی چھوٹی شکل ہے، اتنی لکھی ہوئی ہے۔ غین کی چھوٹی شکل اتنی لکھی ہوئی ہے۔ کی چھوٹی شکل ہے۔ کاف کینچی، کاف قلم، کاف کتاب، کاف کار۔ یہ کاف نقطوں والا کاف ہے اور یہ ڈنڈے والا کاف ہے، اس کی چھوٹی شکل، اور یہ کاف ڈنڈے والے کی چھوٹی شکل۔ گاف گائے، گاف گڑیا۔ لام لیمو، لام لوٹا، میم مرغی، میم مچھلی۔ یہ میم کی چھوٹی شکل ہے اور یہ لام کی چھوٹی شکل ہے۔ نون ناک، نون نلکا، اور یہ نون کی چھوٹی شکل ہے۔ واو ورق، واو وین، واو کی کوئی چھوٹی شکل نہیں ہوتی۔ ہاتھ، ہاتھی، یہ ہے کی چھوٹی شکل لکھی ہوئی ہے۔ حمزہ، چھوٹی ہے بڑی ہے، حمزہ کی کوئی چھوٹی شکل نہیں ہوتی، چھوٹی یہ کی چھوٹی شکل یہ ہے، بڑی یہ کی بھی چھوٹی شکل یہ کی طرح یہی ہوتی ہے۔ حمزہ بھی رے کی طرح کسی بھی حرف کے شروع میں نہیں آتا اور یہ الفاظ کے درمیان میں آتا ہے، مسوتوں کے اوپر استعمال ہوتا ہے۔ اور یہ کیوں استعمال ہوتا ہے، میری ایک ویڈیو ہے دا رولز آف حمزہ، آپ یہ دیکھیں اور آپ اس میں حمزہ کے رولز کو اچھے طریقے سے سمجھ پائیں گے۔ چھوٹی یہ اور بڑی یہ، چھوٹی یہ اور بڑی یہ دونوں کی سیم شکل کے لحاظ سے، لکھنے کے لحاظ سے ڈیفرنٹ ہے، لیکن ان کی چھوٹی شکلیں دونوں کی ایک جیسی ہوتی ہے۔ آج ہم نے الف بھی پڑھی ہے آوازوں کے ساتھ، تصویروں کے ساتھ، ان کی چھوٹی اشکال دیکھی ہیں اور کن کی چھوٹی شکل نہیں ہوتی اس کے بارے میں تھوڑا پڑھا ہے۔ اور اپنا خیال رکھیں، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ تھینکس۔